आइए जो आयत करीमा मैंने पढ़ी है ज़रा उसका सहारा लेकर बात को आगे चलें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्स अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। फरमाया बेशक अल्लाह ने यही इरादा फरमाया है कि ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपकी अहले बैत है हमने उससे हर किस्म की आलूदगी को दूर रखा है। व युतहिरकुम तत्हीरा, और फरमाया कि हम इनको सुथरा करेंगे जैसा सुथरा करने का हक होता है। ये इस आयत तय्यबा का बिल्कुल सादा सा मफ़हूम है। ज़रा गौर करेंगे तो इसके दामन में कुछ फूल हैं जिनको चुनना और उनकी खुशबू महसूस करना ये हमारे लिए ज़रूरी है ताकि अकीदा भी ठीक हो सके और हमें कुरान और हदीस की मालूमात के मुताबिक हुब्बे अहले बैत भी नसीब हो सके। सबसे पहले यहाँ पर लफ्ज़ अहले बैत इसको समझना ज़रूरी है। अहले बैत किसको कहते हैं? अहले बैत का दायरा क्या है? अहले बैत में कौन सी शख्सियात आती हैं? सबसे पहले बुनियादी पॉइंट ये समझने वाला है, ये याद रख लीजिए कि किसी की भी मनपसंद की शख्सियात पर इन्हिसार करके अहले बैत का दायरा नहीं लगाया जा सकता। कुरान और हदीस के जो दलाइल हैं उनको देखा जाएगा और अहले सुन्नत के 1400 साल के उलमा ने जो बात तय की है कि अहले बैत किसको कहते हैं, वो 3 चीज़ें हैं। सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी तमाम अज़वाजे पाक यानी हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम की तमाम बीवियां वो अहले बैत में हैं। ये जब तक मफहूम मुराद न लिया जाए तो अहले बैत का मफहूम पूरा होता ही नहीं है, ये याद रख लीजिए। सबसे पहले आका करीम अलैहिस्सलाम की जो बीवियां, जो हम ईमान वालों की माएँ हैं, वो अहले बैत में हैं। और वैसे भी अगर आप कुरान मजीद पढ़ के देख लें, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ें, हज़रत इब्राहीम अला नबीना व अलैहिस्सलाम का पढ़ें, तो उनकी बीवियां जब उनके साथ थीं तो जो कुरान ने यानी अल्लाह ने वहां पर उनके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो भी लफ्ज़ अहले बैत ही था। समझ आ रही है? तो ये जो लफ्ज़ अहले बैत है ये कुरान मजीद की नस से साबित है कि ये इस्तेमाल ही बीवियों के लिए होता है। तो बीवियों को निकाल कर कोई अहले बैत किसी को समझे तो ये कुरान और हदीस के मुखालिफ मफहूम है, कुरान और हदीस के मुताबिक नहीं है। पहली बात समझ लीजिए। अब दूसरी बात, अहले बैत में सिर्फ बीवियां नहीं हैं, ये याद रख लीजिए। अहले बैत के अंदर घर वाले सारे होते हैं और घर में बीवियां नहीं, साथ में बच्चे भी होते हैं। आवाज कमजोरों वाली आप हजरात की। तो आका करीम अलैहिस्सलाम की सारी बेटियां और सारे बेटे ये भी अहले बैत में हैं। ये दूसरा मफहूम है और ये बड़ी समझने वाली बात है। और यहां पर चूंकि फितनों का दौर है, इस बात को आप हजरात समझ लें और हो सके तो ऐसी तकरीरें अपने मोबाइल में रखा करें ताकि आपको काम आ सके, अकीदा सही हो सके। मेरे नबी अलैहिस्सलाम की 4 हकीकी बेटियां हैं। कितनी हकीकी बेटियां हैं? 4 हैं। और यहां पर मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान में कुछ लोग हैं जो इनकार करते हैं और कहते हैं हम नहीं मानते। ये याद रख लें, इस इज्तिमा की विसातत से हम ये खुला लफ्ज कहना चाहते हैं कि अगर आप नहीं ना मानते नबी की 3 बेटियों को तो हम भी आपको बंदा भी नहीं मानते। हमारी तरफ से भी आप किसी भूल में मत रहना कि हम अकीदे के मामले में आके झोल दिखाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। और आज मुझे खुशी हो रही है कि स्टेज पर जो पीर बैठा है वो भी तकड़ा अकीदे का सुन्नी बंदा है। मेरे उस्ताद गिरामी हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद गुल रजा अत्तारी साहब मेरे उस्ताद साहब हजरत पीर साहब के दोस्त हैं। समझ आ रही है? और ऐसे पीर जब हमारी रहनुमाई करेंगे तो इंशाअल्लाह अहले सुन्नत में फिर बदअकीदगी नहीं रहेगी अल्लाह की रहमत से। मुझे खुशी हो रही है। गिरामी कदर हज़रात, तो मैं इसलिए बात कह रहा हूं कि आका करीम अलैहिस्सलाम की कितनी हकीकी बेटियां हैं? हाथ उठा के जरा इशारा कर लें, गवाह बन जाएगी। कितनी बेटियां हैं? 4 हकीकी बेटियां हैं। और मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम के 3 मुबारक बेटे हैं, ये याद रख लीजिए। ये बेटियां और बेटे ये सारे के सारे अहले बैत में हैं, ये भी याद रख लीजिए। और यहां पर लगे हाथों में एक बात और समझा लूं ताकि आपको बात समझ आ जाए।
یہ دیکھیں جو آج کل جیل میں ہے وہ عمران خان، اس کے اوپر بڑے پرچے ہیں. میں کوئی سیاسی بات نہیں کرنے لگا، نہ ہمیں ضرورت ہے، لیکن ایک اشارہ دینے لگا ہوں، سمجھیے گا ذرا. اس کے اوپر بڑے پرچے ہیں. ایک پرچہ یہ بھی ہے کہ اس نے اپنی ایک بیٹی کا انکار کیا ہوا ہے. یہ اپنی ایک بیٹی کا منکر ہے، نہیں مانتا، تو لہذا اس کو نااہل کیا جائے. یعنی 1400 سالوں کے بعد بھی. اب میں نے آپ کو کہنا نہیں ہے، سمجھ آئے تو بولنا، کہنا نہیں میں نے. 1400 سال کے بعد بھی یہ غیرت کا اصول ہے کہ جو بیٹی کا منکر ہے وہ نااہل ہوتا ہے. تو میں نے کہا جو اس بیٹی کا منکر ہے اگر وہ نااہل ہے تو جو محمد مصطفیٰ کی بیٹیوں کا منکر ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. بات سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ اس کا مطلب ہے یہ 1400 سال کے بعد بھی اصول ہے، لیکن غیرت ہو تو. میں نے کیا کہا؟ غیرت ہو تو. اور میں تقریر ہی غیرت والوں سے کر رہا ہوں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹیوں کا منکر کبھی وہ اہل ہو سکتا نہیں، وہ نااہل ہی ہوتا ہے. یہ بات ذہن نشین فرما لیجئے. اب اگلی بات بھی سنیے گا، یہ بات سمجھنے والی ہے. ابھی بھی اہل بیت کا جو دائرہ ہے وہ مکمل نہیں ہوا. آپ کہیں گے پھر اہل بیت میں کیا ہے؟ توجہ ہے نہیں آپ حضرات کی؟ سب سے پہلے بیویاں ہیں اور ساری ہیں. دوسرے نمبر پر بیٹے اور بیٹیاں ہیں اور سارے ہیں. تیسرے نمبر پر اہل بیت میں وہ گھرانے ہیں جن کو نبی پاک علیہ السلام نے جن پر صدقہ اور زکوٰۃ حرام کر دیا ہے اللہ کے حکم سے. اور آپ کہیں کہ وہ گھرانے کون سے ہیں؟ سن لیجئے. ان گھرانوں میں سب سے پہلے جو گھرانے ہیں میں ترتیب کے ساتھ آپ کو بتا دیتا ہوں جو میرے ذہن میں مستحضر ہے. آل عقیل، آل جعفر، آل حارث، آل عباس اور آل علی. یہ سارے کے سارے گھرانے وہ ہیں جن کے اوپر صدقہ زکوٰۃ حرام کر دیا گیا. اور یہ بھی محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی اہل بیت میں ہے. جزاک اللہ. بات سمجھ آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ اب سارے حضرات توجہ کیجئے. جو تقریر ہوتی ہے نا یہ کانوں کے چسکے کے لیے نہیں ہوتی. میں بار بار کہتا ہوں، آپ مجھے سنتے رہتے ہیں. وہ کچھ معلومات حاصل کیا کرو کہ ہم نے کیا سیکھا ہے آج. اہل بیت کا جب لفظ بولا جائے تو 3 چیزیں بیچ میں ہوتی ہیں. کتنی چیزیں؟ نمبر 1 نبی پاک علیہ السلام کی ساری بیویاں. نمبر 2 نبی پاک کی ساری اولاد. نمبر 3 یہ گھرانے جن پر صدقہ و زکوٰۃ حرام ہے. یہ سارے احباب اہل بیت میں ہیں. اب یہ سمجھانے کا آپ کو کیا فائدہ ہے؟ اب ذرا توجہ میری طرف. پھر گل اتھے ہی آگے کہ میں کہنا کوئی نہیں، کوئی گل نہ تسی آپ سمجھنی آنے. آج کل نا بعض لوگ اہل بیت کی محبت کا نعرہ لگاتے ہیں، اچھی بات ہے، اور آگے بھی ایک نعرہ لگاتے ہیں اہل بیت کے دشمنوں پہ لعنت بے شمار. اے نعرہ لگتا ہے. میں کہا پترے مینوں وارے ہے پر مینوں دس تے صحیح اہل بیت کہیں دے کینوں نے. یہ جس دن مفہوم واضح ہوا پھر پتا چلے گا. تو اہل بیت یہ من پسند کی شخصیات تو نہیں نا. اہل بیت میں تو یہ ساری شخصیات ہیں. تو جو بیویوں کا منکر ہے اس پر بھی لعنت ہے. آواز سنیوں والی چاہیے نا، سنیوں والی چاہیے نا مجھے. جو بیویوں کا منکر ہے اس پر بھی لعنت ہے چونکہ اہل بیت ہے نا. جو بیٹیوں کا منکر ہے اس پر بھی، اور جو اس گھرانے کا منکر ہے اس پر بھی. میں نے کہا اگر سب کی طرف سے شاباش لیتا ہے تو اللہ کی رحمت سے وہ سن نہیں لیتا، کیونکہ یہ سب کے ماننے والا ہے. یہ بات ذہن نشین فرما لیجئے. ٹھیک ہے. اب آ جائیے ذرا اگلی بات آپ کی خدمت میں عرض کروں. فرمایا کہ ہم نے ان سے رجس کو دور کر دیا ہے. کس کو دور کیا ہے؟ یہ قرآن مجید کا لفظ ہے رجس. ذرا اس کو بھی سمجھ لیجئے چونکہ لوگ اسے معنی معصومیت نکالتے ہیں. نہیں، ہمارے نزدیک نبیوں اور فرشتوں کے علاوہ اس کائنات میں کوئی معصوم نہیں ہے. کیا میں نے کہا؟ نبیوں اور فرشتوں کے علاوہ کوئی معصوم نہیں ہے. خواہ وہ آقا کریم علیہ السلام کی اہل بیت کا فرد ہو یا حضور کے صحابیوں میں سے ہو یا اللہ کے ولیوں میں سے ہو، وہ معصوم نہیں.
وہ اللہ کی رحمت سے محفوظ ہوتے ہیں. اللہ اپنی رحمت سے محفوظ فرما لیتا ہے. معصوم نہیں ہے. یہ معصومیت کا عقیدہ یا اہل سنت کا عقیدہ ہی نہیں ہے. اور اس لفظ رجس سے بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ معصوم نہیں. آپ سنیں اس کا معنی کیا ہے. آپ قرآن مجید پڑھیں, جہاں جہاں لفظ رجس استعمال ہوا ہے آپ پڑھیں. یہ کبیرہ گناہوں کے لیے استعمال ہوا ہے. رجس کبیرہ گناہوں کو کہتے ہیں. اور کبیرہ گناہ کیا ہے؟ بخاری شریف پڑھیے, فرمایا اکبر الکبائر, بڑے بڑے جو گناہ ہیں, الاشراک باللہ, سب سے پہلے شرک, وقتل النفس, فرمایا دوسرا ہے ناحق قتل کرنا, وقول الزور, اور فرمایا تیسرا ہے جھوٹ بولنا, جو ہے کہ کوئی نہیں آپ حضرات کی, اور چوتھا ہے جھوٹی گواہی دینا. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ کبیرہ گناہ ہے. تو رجس کبیرہ گناہوں کو کہا گیا. نمبر 1, قرآن مجید میں پھر لفظ رجس آیا, وہ بت پرستی کے لیے آیا. یہ جو بت کو پوجا کرتے ہیں یہ بھی رجس ہے, یہ گندا عمل ہے, اس کو بھی رجس کہا گیا. اسی طرح یہ جو شراب ہے, یہ جو بدکاری ہے, اسی طرح یہ باقی گناہ ہیں, یہ سارے رجس میں آتے ہیں. اب یہ قرآن کی تفسیر کر رہا ہوں, یعنی سنت کا سٹیج ہے, اس کو سمجھیے گا. فرمایا ہم نے محبوب آپ کی اہل بیت سے رجس کو دور کر دیا. کیا مطلب؟ کہ جو آپ کی اہل بیت کا بندہ ہوگا نہ وہ شرابی ہوگا, آپ کی اہل بیت کا بندہ نہ قاتل ہوگا, آپ کی اہل بیت کا بندہ نہ جھوٹیاں گواہیاں دے گا, نہ وہ بت کی پوجا کرے گا. مطلب کیا ہے؟ ہر قسم کا گندا کام وہ نہیں کرے گا, اور جتنے اچھے کام ہیں وہ سارے کرے گا. اس کا مطلب عقیدہ معصومیت نہیں ہے, اس کا مطلب یہ ہے. اور 2-4 بندے سٹیج پہ بیٹھ کے موبائلاں چ لگے نے. بڑی ہمت ہے ویسے تہاڈی یار, بڑی ہمت ہے تہاڈی, سبحان اللہ. ذرا سن لو گلاں کا کیا عقیدہ ہے, تہاڈیاں جڑاں مضبوط ہوندیاں پیاں نے. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ جو لفظ رجس ہے اس کی تفسیر جب مفتی احمد یار خان نعیمی نے کی, بتا دوں آپ حضرات کو کیا کی ہے. کیا خوبصورت لفظ آپ نے استعمال فرمائے. حضور پیر صاحب آپ کی توجہ چاہ لیتا ہوں. آپ نے فرمایا جتنے احوال شریفہ ہیں اللہ نے اہل بیت کو عطا کر دیے ہیں, اور جتنے احوال مذمومہ ہیں اللہ نے اہل بیت سے دور فرما دیے. بس موقدی مکاؤ, سارا کام ہو گیا جی. سمجھ آ رہی ہے؟ اور پھر اگلی بات بھی توجہ طلب ہے. کاش کہ آپ تھوڑا غور فرمائیں تاکہ میں آپ کی خدمت میں بات کر. وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا, فرمایا ہم ستھرا کر دیں گے. یہ ستھرے کا مطلب کیا ہے؟ فرمایا نہ ان کے اندر عقیدے کی خرابی آئے گی. آواز کمزوروں والی ہے, کمزوروں والی ہے, جوانوں والی سنائی جائے. نہ عمل کی خرابی آئے گی, نہ ہی اخلاق کی خرابی آئے گی. ہم نے جس کو ستھرا کر دیا ہے زمانہ دیکھے گا پھر حسن و حسین کہتے کس کو ہیں نا. سمجھ آ رہی ہے؟ اور اس سے بھی ایک اگلی بات سن لیجئے. اہل بیت بھی لوگوں نے نا ایک دائرے لگائے ہوئے ہیں نا, ختم کر دیا, اور بڑا 2 4 5 10 11 12 14 15 بریکہ چل بھائی. نہیں, سیدی اعلیٰ حضرت سے پوچھا کہ نبی پاک علیہ السلام کی اہل بیت آپ کی نسل پاک کیسے ماننا ہے؟ آپ نے فرمایا اے کڑی گل ہوئی, نبی پاک دے خون نال پیار کر دیو تے مردیاں دے نال کر دیو. ٹھیک ہے, تو کیسے کریں؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, آقا تو ہے عین نور, تیرا سب گھرانہ. آج یہ یاد رکھ لیجئے, یہ ہیں نبی پاک علیہ السلام کی اہل بیت. اور اہل بیت میں 3 چیزیں, آپ کی بیویاں, آپ کی بیٹیاں, بیٹے, اور یہ گھرانے. جو ان کو مانے گا وہ اہل بیت کا محب ہے. اب جن میں ایک سوال آئے گا, سمر صاحب وہ جو پائنتن پاک جن کو چادر میں لیا ہے جاری نا, وہ کدھر گئے؟ میں کیا گل سنانی ہے نا. سیدہ کائنات رضی اللہ تعالی عنہا, آقا کریم علیہ السلام نے آپ کو بلایا, مولا علی کو بلایا, جناب حسنین کریمین طیبین طاہرین رضی اللہ عنہما آپ کو بلایا, اور چادر اوپر لی. چادر لینے کے بعد کہا اللہم ہؤلاء اہل بیتی, یا اللہ یہ بھی میری اہل بیت ہے. اچھا سوال یہ پیدا ہوتا ہے نبی پاک نے ان کے اوپر چادر کیوں دی؟ اور یہاں کسی کے ذہن میں اگر خلش ہے تو وہ بھی نکال لے. او جی نبی پاک دیاں 4 بیٹیاں ہوندیاں تو پھر ایک بیٹی نو چادر تھلے کیوں لیندے؟ میں کہا ہوں تینوں میں کداں سمجھاواں کہ جے بیٹیاں زندہ ہوندیاں اس ویلے تو ضرور وہ چادر کے نیچے لیتے. پہلی بات یہ ہے.
اور دوسری بات یہ इनको चादर के नीचे लेने का मकसद ये था कि अहले बैत को सिर्फ बीवियों और बेटियों तक न रखे, हसन हुसैन और इनकी औलाद को भी मैंने दाखिल कर लिया है। तो आप कहेंगे बाकियों की औलाद, मैं कह ऐ तो रौला जेड़ा तुहानू समझ नहीं आउंदा सुनिया नु। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने खुद फरमाया सबकी नस्ल उसके बेटों से आगे चलती है, मैं मोहम्मद अरबी की नस्ल मेरी बेटी सैयदा कायनात से आगे चलती। अच्छा यहां भी सुन लीजिए, बाकी बेटियों से नहीं, क्योंकि मेरे नबी ने फरमा दिया अब कंधां दे विच सिर मारन दा कोई फायदा नहीं हुंदा, नेरे दे विच टुरन दा कोई फायदा नहीं हुंदा। नबी पाक ने फरमा दिया कि सैयदा की नस्ल से चलेंगे। अल्लाह अल्लाह ते खैर सल्ला साड़ियां अखां बंद। ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕਸੋਏ, ਤੂੰ ਸਿੱਧਾ ਹੋ ਜਾ ਸਪੀਕਰਾ, ਸਾਡੀ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣ ਕੇ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਪੀੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੂੰ ਸੱਜੇ ਖੱਬੇ ਹੋਣ ਡੇ ਐ। ਬੋਲੋ ਜ਼ਰਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਹਾਂ ਸਾਡੀ ਤਕਰੀਰ ਗੈਰਤ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਪਹੁੰचाਉਂਦਾ है, लेकिन अकीदा आले सुन्नत पे तुली हुई बात होगी अल्लाह के फजल से। अब जरा गौर से सुनिएगा जो मैं बात कह रहा हूं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सैयदा कायनात और इनकी औलाद इनको दाखिल इसलिए फरमाया कि कोई ये ना समझे कि सिर्फ बेटियां बेटे और बीवियां और बस खत्म। उनको कुरान ने दाखिल किया है, इनको मोहम्मद के फरमान ने दाखिल किया। और सुन्नी वो है जो कुरान वालों को भी मानता है, मुस्तफा के फरमान वालों को भी मानता है, किसी भूल में कोई ना रहे। अच्छा यहां पर एक सवाल पैदा होता है, ये सैयदा कायनात ये बेटी हैं तो इनकी नस्ल पाक से क्यों नस्ल चलेगी, आका करीम अलैहिस्सलाम की बेटों से क्यों नहीं चली? ये भी एक सवाल है, अगर आप चाहें तो जवाब दे दूं। वैसे 12:15 हुए हैं, हमारे उस्ताद साहब का मैं फिजान मदीना फैसलाबाद से पढ़ा हूं, मेरे उस्ताद साहब फरमाया करते थे घड़ियां तो 12 बजने चाहिए ने, मूहां ते नहीं ना बजने चाहिए। मूँह तो साढ़े गुलाब के फुल वर्गे होने चाहिए ना। 4-5 बंदियां दी अखां लाल होईयां पईयां, नींद आई पई है भाजी, अरे तू बड़ा लंबा सफर कर रहा है, जागो थोड़ा जिहा, मुस्कुरा के सुनो तकरीर। ये अतारियां दी तकरीर हो रही है, अतारी खुशबू वाला है, समझ आ रही है? और इस खुशबू को महसूस करें आप हजरात और जागें। गिरामी के हजरात, आका करीम अलैहिस्सलाम की बेटों से क्यों नहीं चली? नबी पाक अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, आप सुन लें क्यों नहीं चली, ये मसला भी तुहानू समझ आ जावे। आज आका करीम अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे, छोटी उम्र में पर्दा करके अल्लाह ने जवान नहीं होने दिए। क्यों? अगर मेरे नबी के बेटे जवान होते तो 2 बातें थी, या तो अल्लाह बाद जवानी उनको नबूवत देता या ना देता। अगर देता तो खत्म नबूवत का ताज आगे जाता था। अल्लाह ने फरमाया खत्म नबूवत का ताज ए हबीब है ही तेरे वास्ते। हाय हाय सदके जामा जेड़े बोले हो, सदके, वाह भाई वाह। माशाअल्लाह। अब ये आप बात सुन के खुश हुए हैं, मेरा दिल भी खुश हुआ है। अब जरा दोबारा फिर सुन लीजिए। अगर बेटे बड़े होते मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम के, 2 ही सूरतें थी, या नबूवत मिलती या ना मिलती। अगर मिलती तो खत्म नबूवत का ताज आगे जाता कि नबी के बाद कोई नबी होता, ये ते होना नहीं सी। अच्छा भैया स्टेज वाले जिन्ने बैठे ना तुसा चास लैनी ताकि अगलियां नूं भी आवे, ये ते होना नहीं सी। दूसरी गल ये सी कि बेटा नबी दा जवान हुंदा और अल्लाह पाक नबूवत ना दिंदा, ये भी साडे नबी दी शान कटनी सी। अल्लाह ने फरमाया हबीब असी तेरी शान कटन भी नहीं देनी। सदके जावा 5-4 बंदे अजे भी चुप शाह बन के बैठे ने, जिन्हां शाहां नूं असीं मानने हो तो नेज़ियां ते चढ़ के भी बोलते रह जाते ने ना। आप जरा जुमला समझिए और मैं खत्म नबूवत पर भी बात आपको सुना के जाऊं, इसी अकीदा अहले बैत में से। और वो क्या है? नबी पाक के बेटे हुए पर बड़े नहीं हुए। क्यों? ना नबूवत आगे जा सकती थी, ना शान में कमी हो सकती थी। ऐ सुनिया जे, मेरे नबी के बाद, आपकी तवज्जो चाह लेता हूं, मेरे नबी के बाद अगर मेरे नबी का बेटा नबी नहीं बन सका, घसीटी दा मुंडा किवें बन गया यार?
ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह हाफिज फैसल साहब, अल्लाह करीम आपको खैर बरकत दे। ये साडा दरवेश बैठा है, ला सकते हो, ला सकते हो। लब्बैक दा नारा पाबंदी कोई नहीं, रोकण वाले होर चवल हुंदे ने, असीं तां खुश होण वाले बंदे आ। लाओ ना सारे एक बारी, तुहाडी थकन दूर होवे, सारे बोलो लब्बैक दा नारा लाओ। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। जज़ाकल्लाह भाई, जज़ाकल्लाह। अल्लाह करीम आपको खैर व बरकत अता फरमाए। तवज्जो हो तो दोबारा कहूं जुमला, मेरे नबी अलैहिस्सलाम के बेटे अगर होते तो दो बातें थी, जवान होके या नबी होते या ना होते। नबी होते तो खत्म नबूवत का मसला। फरमाया ऐ महबूब तेरे बाद तो तेरा बेटा भी नबी नहीं बन सकता। गामा काना कितना बन गया, समझ आ रही है। और दूसरी बात भी तवज्जो तलब है, अगर बेटा बड़ा होता नबी ना होता खाली रह जाता तो कोई कह देता कि ऐ नबी दा पुत्र है ते अल्लाह ने नबूवत फरमाया असी किसे नूं भौंकण भी नहीं देना। छोटी उम्र में अल्लाह ताला ने बेटे नबी के अपने पास बुला लिए। लेकिन एक सवाल है, दोबारा फिर सुन लीजिए, जहन में आ गया, हो सकता है किसी का भला हो जाए। अल्लाह ताला ने जब बेटे बड़े होने ही नहीं देने थे तो अल्लाह ताला महबूब को बेटे देता ही ना। यार ये भी तो एक सवाल है ना। हाँ जी हाँ, अतारी साहब गल तो ठीक आ, ते मैं कहा जे ठीक आ ते सुन, ए जेड़ा हुजूर दे बेटे दा गल हो रही, अहले बैत दी गल हो रही है। हाँ जी बेट मैं हूं दसिया है, बेटे बेटियां सारी अहले बैत है, समझ आ रही है। आप जरा सुनिए, अल्लाह ताला बेटे देता ही ना नहीं, फरमाया देना भी जरूरी था। देना भी जरूरी था। गुजर जाए मेरा पुत्र, इशारे बंद। आप अपनी तकरीर में सारे अपने हिसाब से बैठे, सुभान अल्लाह फरमाइए जरा प्यार के साथ। अब जरा ये बात गौर से सुनिए जो मैं कह रहा हूं, और ये है अल्लाह ताला बेटे देता ही ना। कल तो ठीक आ, ते दिते क्यों? मैं कहा देना जरूरी सी। आखे वजह हुण सुन जवाब, जे तेनू चस आवे तां वो जवाब ये फरमाया, अगर मैंने अपने हबीब को बेटे न दिए, तवज्जो ना कर यार, ना कर, पैगाम बंद कर दे। अगर मैंने अपने हबीब को बेटे न दिए तो कोई कुत्ता भौंक सकता है कि मुस्तफा के खून में बेटे पैदा करने की ताकत नहीं है। और फरमाया इन्हां दा भी बूथा बंद करना, देखो ताकत है, पर बड़े इसलिए नहीं होने दिए, मसला खत्म नबूवत का है, मसला इज्जत मुस्तफा का है। इस वास्ते ये महबूब पाक अलैहिस्सलाम के बेटे जवान नहीं हुए और नस्ल पाक वहां से नहीं चली और सैयदा पाक से चली। ये सुन लो, ये सैयदा पाक की भी खसूसियत है और मेरे मुस्तफा की भी खसूसियत, ये याद रख लीजिए। तो अर्ज करने का मकसद ये असल वजह थी जो चादर के नीचे लेकर मेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अहलुल बैत में शामिल फरमाया। ये है मेरे महबूब की अहले बैत। अब अगर जाग रहे हो तो हदीस सुनाऊं आप रात को एक, और बड़ी गौर से सुनना। बेटा मोबाइल से निकलना, बेटा मोबाइल से निकलना, बड़ी महंगी तकरीर है, यकीन अल्लाह पे करो। सोशल मीडिया ते सारे सुनते ने, अज आखे चाक पा के सुन, तुसा बड़ियां चस्सा लेंदे हो, मैनू सारा पता है, लेकिन कम अज कम आई सुनते से ना। यकीन करो ये मोबाइल हमें महफिल में बैठ कर भी यहाँ बैठने नहीं देता, और मैं यही मिन्नत तरला करता रहता हूँ, यार इत्थे बहुत थोड़ी जी गल सुनो, इत्थे बहोगे तो फिर उत्थे बहोगे। इस बात से थोड़ा सा जागिए, जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको खैर बरकत दे। अब जरा इस बात को समझिए आप जितने अहबाब व हजरात हैं। महबूब पाक अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, मन अबग़द अहलल बैत फहुवा मुनाफिक। अब ये हदीस है, तर्जुमा सुनिए। फरमाया जो मेरी अहले बैत से बुग़्ज़ रखता है वो मुनाफिक है। तो क्या है? मुनाफिक है। और मैं 3 चीजें बचा चुका, बीवियां भी, बेटियां भी, बेटे भी और सारे घराने भी। तो मैं आख्या जेड़ा इन्हां दे विचों किसी एक नाल बुग़्ज़ रखे,
ہوں سمجھ آ گئی ہے، وہ منافق ہے۔ اور اگر اتنے بڑے اجتماع کے اندر کسی کے دل میں رتی کے رائے کے دانے کے برابر بھی اگر ہے کوئی مسئلہ اور تو منافق ہے، اہمیت ہے بہن دا فائدہ نہیں۔ اور اگر تیرے دل میں پیار ہے، تیرے عمل میں کمزوری بھی رہ گئی تو مالکہ نے نگاہ تیرے اوپر پائی دے رہی ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم آپ کو یہ کہنے آئے کہ بات محبت دے نعرے لائی رکھی توڑا دے عمل تے عمل نہ کری، نہیں، جھوٹی محبت نہیں کرنی۔ سچی محبت یہ ہے جس سے محبت کرتا ہے اس کی باتیں بھی مان۔ سمجھ آ رہی ہے؟ اور اہل بیت کے ایک ایک احباب کے جو فرمان ہے اس پر عمل کرنا یہ ہمارے لیے ضروری ہے۔ یہ بات ذہن نشین فرما لیجیے۔ دوسری حدیث شریف، آقا کریم علیہ السلام نے اپنی اہل بیت کے بارے میں کیا فرمایا؟ میرے آقا فرماتے ہیں لو ان رجلا صعد بین الرکن والمقام، فرما اگر کوئی بندہ خانہ کعبے کے اندر کھڑا ہو جائے اور کہاں؟ جہاں پر ایک طرف حجر اسود ہو ایک طرف مقام ابراہیم، جنا جنا مکہ ویکھیا تے اوتھے گئے نا، اے جگہ او بندی ہے جتھے اج کعبے دا بوہا ہے، کیڑی جگہ بندی ہے جتھے کعبے دا بوہا ہے، اوتھے بندہ کھڑا ہوئے۔ اور یہ بات بڑی سننے والی ہے بھائی، کیا کر رہا ہو؟ فرمایا فصلی فصواما، فرمایا روزہ رکھی کھلوتا ہوئے تے نماز نیتی کھلوتا۔ اب یہ مستدرک کے اندر علامہ حاکم نے شپوری نے اس روایت کو لیا اور نقشہ میرے نبی نے خود کھینچے ہے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ فرمایا بندہ خانے کعبے کے اندر ہو، حجر اسود، مقام ابراہیم، باوضو، نماز، روزہ۔ اگلا جملہ بھی سنی ہوں، فرما ثم لقی اللہ، وفی روایت ثم ماتا، فرما اوتھے کھلوتا ہی فوت ہو جائے۔ غور سے سنیے گا، اجے گل نہیں مکی۔ مینوں یہ دسو بھی بندہ اوتھے کھلوتا ای حالت ہوئے بندہ مر جائے، انہوں کتھے جانا چاہیے؟ جنت دے وچ یا جہنم دے وچ؟ دسو۔ جنت دے وچ۔ مینوں پتہ ہے تساں اے آکھنا ہے، لیکن میں کہا نہیں، حضور نے فرمایا ہے میں نہیں فتویٰ دینا، اگلی گل ہون آئیے تے میں نہیں کہنا۔ اگر میں آکھا تو میں جملے دا قتل کراں گا جناب۔ میں قدردان لوکاں چ آیا بیٹھا، جڑا قدردان ہوئے گا اب ہی بولے گا، سن تسی لینا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا صرف یہ دیکھنا ہے وہ کعبے میں مرنے والا، وہ روزہ رکھنے والا، وہ حجر اسود کے سامنے کھڑا ہونے والا، وَهُوَ مُبْغِضٌ لِآلِ محمد، کہیں اس کے دل میں میری آل کا بغض تو نہیں؟ اگر بغض ہوگا تے کعبے دے وچوں سیدھی فلیٹ جہنم دے وچ۔ ہائے ہائے ہائے، جملے کا لطف لو، لطف ہے۔ فیصل صاحب اللہ تانوں خوش رکھے، مرشد پاک میں ایک جگہ تے گل بیان کی تھی تے ایک بندہ پتہ کی کہنے لگا، وہ کہندا جناب یہ بندہ بھی جہنم چ جائے گا۔ تے میں آکھیا کہ جنت چ جانا تے جنت دے مالکاں نال پنگے تے نہ لوے نا، جنت دے مالکاں نال پیار کرے گا تے جائے گا نا۔ تساں کیا سمجھ رکھے ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی جو اہل بیت ہے وہ اس کا پیار ضروری ہے۔ اور انہیں میں اشارہ کرن لگے ہاں، اے جڑے بہتے نے نا، اے چلے تے تبلیغاں تے پھلانا تے چمکانا، حسنے کی رات دیاں محفلاں، میں کہا جنہیں کربلا چ نیزے تے چڑھ کے پڑھیا کدی اس کاری دی بھی محفل کر کے دکھانا، ہمیں بھی پتا چلے کہ تو قرآن سے پیار کرتا ہے۔ اور سنو سنو، فرمایا کعبے میں کھڑا ہے، باوضو ہے، نماز ہے، روزہ ہے، سجدہ ہے، حجر اسود ہے، لیکن اگر دل میں آل رسول کا پیار نہیں، ایسے کہندے نے تانوں کی یہ دل چ ہووے چاہے نہ ہووے، میں کہا چپ چپ، اے مصطفیٰ دا فتوی ہے، تو آ گیا وڈا دلاں دیاں گلاں سائڈ تے ہٹ۔ سانو بندہ ہی ہو چاہیے جس کے دل میں مصطفیٰ کا بھی پیار ہو اور مصطفیٰ کی ہر نسبت کا بھی پیار۔ ہن سمجھ آئی جے کوئی نہیں آئی؟ دو حدیثیں ہو گئی، جاگ دے بیٹھے ہو تو تیسری پڑھا۔ میں ارادہ رکھتا ہوں پنجتن پاک کی 5 حدیثیں بیان کر کے میں آپ کی جان چھوڑ دوں گا۔ بولو تو صحیح، مدینے جاؤ۔ گرامی قدر حضرات، ہم حدیثوں والے ہیں نا جی، اپنے کو دوڑے ماہیاں مال ہے ہی کوئی نہیں، ہے مال ہے اور لے لو، فائدہ ہوگا تمہارا۔ تیسری حدیث نبی پاک علیہ السلام کی اہل بیت کے بارے میں،
मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नी तरक्तु फीकुम सकलैन व फी रिवायतिन इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन लौ इन तमस्सकतुम लन तदिल्लु। फरमाया जिसने उसको थाम लिया, दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, कभी गुमराह नहीं होगा। मेरे नबी फरमा रहे हैं। पूछा गया क्या क्या है? फरमाया किताबुल्लाह व अहलु बैती इतरती। फरमाया एक अल्लाह का कुरान है, दूसरी मेरी अहले बैत है। लेकिन रुको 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 रुको, ये सुन्नियों का स्टेज है। दूसरी हदीस पाक भी है और वो भी सही है। मेरे नबी ने दूसरे मौके पर फरमाया था दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, जिसने थाम लिया कभी गुमराह नहीं होगा। पूछा क्या क्या? फरमाया एक कुरान और एक तुम्हारे नबी की सुन्नत। ये भी हदीस है, दोनों को मद्देनजर रखा करो। सुन्नी दोनों को मानता है। यही वजह है चेहरे ते सुन्नत मुस्तफा है और दिल दे विच आले रसूल है। इंज मानना पुत्र, कले आल दे नारे ते सुन्नत तेरे मुंह ते होवे ही कोई ना, सुन्नत वाला एक काम ही ना होवे। नहीं, अब सुन, मेरे नबी ने फरमाया कितनी चीजें छोड़ के जा रहा हूं। मट्ठे बोलो किसी को सुनना ना लवे। कौन कौन सी? कुरान और अच्छा, ये भी हमें बड़े बड़े लतीफे टक्करते रहते हैं महफिलों में, आप सुनते रहते हैं सोशल मीडिया ते, कदी आ गया कदी आ गया, कदी एदा सवाल कदी एदा सवाल। असी फिर सारिਆਂ ਨੂੰ फेस करीदा है, की करिए, करना पैंदा है। वो एक बंदे ने सवाल कर दिया, तारी साहब। मैं कहा हाँ जी जनाब। कहंदा जी तुसी फिर एवं सहाबा दे नारे लाउंदे हो, इस हदीस सहाबा दा जिक्र ही कोई नहीं। मैं कहा होर कुछ जेड़ा अंदर गंद है कट, तैनू फिर फकी देआं, बल्कि फका असी जेनू भी देईदा फका ही देईदा है। अजकल वो मिर्जा लट ओदियां भी चीकां निकलदियां पईयां जे। मैं कहा तू सारिਆਂ ਨੂੰ अगे लाया, खलोंदा नहीं तू, तैनू मैं कहा तारी सैट करेगा। हाँ असी बड़िया बड़ा सिद्धा कर, तू तो है ही कोई नहीं। ये जिवें कहंदा बाबे है ही कोई नहीं। मैं हुण तेरा अब्बा है नहीं, साडा की कसूर आ? अपना लप मर्रे तू साडे बाबियां नूं पै गया। वो गल करने वाली। इन बुजुर्गों ने पूरे इस खित्ते में इस्लाम फैलाया और आज ये बुजुर्ग दुश्मन और इस्लाम दुश्मन, ये बैरूनी आलाकार और एजेंट कमरे च बह के बक बक करता बैठा है। चुप चुप, तू तो मुमताज कादरी दी एक सट दी मार नहीं है। अपनी औकात च रहे, औकात च रहे। जेड़ा को बहुत पाटे खाए अपनी औकात च रहे। असी हुजूर दी अहले बैत होवे या सहाबा होण या हुजूर दी उम्मत दे वली होण, ओना दे नां ते जान देना भी जानने आ ते लेना भी जानने आ। हाथ चौक के बोलो, हाथ चौक के बोलो, जड़ा जड़ा गैरत वाला बंदा बैठा। तमाशा बनाया है जनाब। सुनिए सुनिए जो मैं बात कह रहा हूं, और मैं कहूंगा जिन्होंने ये कुत्ता पाला है इसको लगाम डालो और इसकी जबान बंद करो। ये कानून को हरकत में आना चाहिए कबल इसके के कोई नया मुमताज कादरी आ जाए। फिर तुसी कहना है मौलवी कानून हथ लेंदे ने। मौलवी नहीं लेंदे। ये साडे पता नहीं किन्ने दीवाने बैठे ने जिन्हां दे बुजुर्गां नूं इक्को कुत्ता भौंकदा है, ते जेदा कदी किसी दे हथी चढ़ गया ना ते दा लभना कख नहीं। कानून साहब को चाहिए कि उठ खड़े हूं, कानून साहब तुमने बड़ा सो लिया है, कानून साहब हरकत में आइए। ओ कानून साहब, फिर तू साडे तरले करने ने, आज असी तेरे पे करने आ। तो समझ आ रही? 5 किलो का सिर ना हिलाओ, मुंह बोल के मैं दसो भी मैं सही कह रहा। समझ आ रही है? अब ये अजीब बात है, हम कोई बात करें तो बड़ी तकलीफ होती है, लोगों को टेढ़ से दर्दा उठती हैं, कई मरण वाले हो जाते हैं। शेख सादी शिराजी जा रहे थे, पीर साहब आपकी तवज्जो हुजूर और जितने उलमा मशाइख बैठे सब शेख सादी जाने पे संग कुत्ता पै गया, ते कुत्ता को बेनस्ल ही सी, हुंदा ही बेनस्ल है। वो दौड़िया ना आप ना एक वट्टा नजर आया, वट्टा चुकन लगे तो वट्टा जमीन दे विच ना दबिया सी थोड़ा जिहा, जिवें पूरे आ हुंदा है। हुण गल सुन के सुन्नी बंदा बोले दूआ नहीं, और जिहड़ा बोलेगा वही सुन्नी होएगा। मेरी गल याद रख लिया जे, मोहर लग जानी है ना। अच्छा, शेख सादी ने जो वट्टे हाथ पाया ना तो वट्टा कोई ना, आपने फरमाया यार अजीब लोग हो गए ने, कुत्ते खुले छड्डे ने, वट्टे बन्ने ने। वाह वाह वाह, क्या बात। मजा आ रही है? आ जेडे कुत्ते खुले छड्डे जे ना, जेडे अहले बैत ते भौंकदे जे, सहाबा ते भौंकदे जे, अहले बैत ते भौंकदे जे, इन्हां नूं बन्न लाओ, नहीं तो वट्टे सदा बन्ने कोई नहीं रहे। तवज्जो है समझ रात की?
गिरामी कदर हजरात, अब अगला मसला भी, अब अगला दरवेश और दरवेश तवज्जो, अगला मसला भी बड़ा सुनने वाला मसला है, अल्लाह करके आपको समझ आ जाए। महबूब पाक ने फरमाया दो चीजें हैं, आपको कहता सियापा का जिक्र नहीं, और गाल सुनो भाई, नबी पाक ने नुस्खा दिया है क़यामत तक के लिए। सही बंदा वो है, गुमराही से वो बचेगा जिसके पास दो चीजें होंगी, कुरान और अहले बैत। चूंकि कुरान ने भी क़यामत तक चलना था और सहाबा ने भी क़यामत तक चलना था। अब अहले बैत ने भी, सहाबा तो चल नहीं सकते थे, क्योंकि सहाबी कैसे बनता है, नस्ल दर नस्ल नहीं बनता सहाबी, ये याद रख लीजिए। सहाबी इबादत से नहीं बनता, सहाबी फकत मुस्तफा की निगाह से बनता। अब जब मेरे आका पर्दा फरमा गए तो सहाबी ने तो क़यामत तक चलना नहीं था, इन्होंने तो पर्दा कर जाना था। आखिरी सहाबी लोगों ने लिखा है 110 हिजरी था या 120 था जब वो पर्दा फरमा गए। आले रसूल और कुरान क़यामत तक, तो नबी पाक ने वो चीजें दी जो क़यामत तक चलनी थी। जिस बंदे के पास ये दो चीजें होंगी वो सच्चा होगा। दोबारा फिर, जिसके पास दो चीजें होंगी वो सच्चा। आप जितने बंदे हैं, मैं अक्सर कहता हूं ना जनाब, मैं कहो इत्थे लैन बनाओ, तलाशी दियो, कुरान है? कहते हाँ जी कुरान है, असी हाफा ही बनाई देने, तरावियां भी पढ़ते हैं। अच्छा, मैंने कहा कभी हुसैन की महफिल की है, अहले बैत की महफिल की है, नबी पाक के घराने की महफिल की है? उथे आके फेल। तो मैं कहता हूं कुरान ते है लेकिन अहले बैत नहीं। अब दूसरी तरफ क्या होता है, दूसरी तरफ आ गए जनाब अहले बैत के नारे, गल गल ते अहले बैत अहले बैत अहले बैत। मैं क्या हाफिज़े कुरान कट, कुरान के कारी लिया, वहां ये नहीं मिलते। एक के पास कुरान है, अहले बैत नहीं, दूसरे के पास अहले बैत है, कुरान नहीं। एक सुन्नी है जिसके एक हाथ में कुरान है, दूसरे में दामन अहले बैत है। अल्लाह की रहमत से सच्चा भी सुन्नी है। बात समझ आ गई आप हजरात को? तो अहले बैत से प्यार करना है तो ऐसा प्यार कर, कुरान भी हो और अहले बैत। अंडरस्टैंड? समझ गए हो? आगे चलिए, चौथी हदीस 5 पूरी करनी है, भावें घंटा लगे, भावें 2 लगन, तो भावें 5 मिनट लगन, 5 पूरियां करनियां ने 5 दिन पाक दियां। आप जरा चौथी हदीस शरीफ सुन लीजिए, नबी पाक ने क्या फरमाया। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम आप इरशाद फरमाते हैं, मन अरादत तवक्कुल फलयुहिब अहल बैती, मन अराद अन यंजू अज़ाबल कब्र फलयुहिब अहल बैती, मन अरादा दुखूलल जन्नह फलयुहिब अहल बैती। एवं तर्जमा भी सुनी ते चस नाल बोलना ही। फरमाया जिसका जी चाहे अल्लाह मुझे तवक्कुल की दौलत दे दे, फरमाया मेरी अहले बैत से प्यार कर ले। जिसका जी चाहे अल्लाह मुझे अज़ाब कब्र से बचा ले, फरमाया मेरी अहले बैत से प्यार कर ले। जिसका जी चाहे अल्लाह मुझे जन्नत में दाखिल कर दे, फरमाया मेरी अहले बैत से प्यार कर ले। कितनी हदीसें हो गई? 4 दियां 4। लो जी 5 तन पाक दी 5वीं आउंदी पई जे। और ये हदीस क्या है सुन लीजिए। सुन्नियों का स्टेज है, फितनों का दौर है, इसलिए ये बात मैं बता दूं। मौजू अगरचे मोहब्बत अहले बैत है, फजाइल अहले बैत है, लेकिन इसका ये मतलब ना समझना कि अहले बैत हूं तो सहाबा नहीं होने चाहिए, सहाबा भी जरूरी हैं, ये याद रख लीजिए। जब आप सहाबा का मौजू देंगे तो आपको वो सुनाएंगे। हम तो मौजू वाले हैं और साड़ी सारियाना बन दी है। समझ आ रही है? अब आखिरी हदीस शरीफ जिसमें ये सारा निचोड़ आ जाएगा। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इधर देखिए हदीस सुन लीजिए। और मैंने पहले आपको कहा हमारे पास हदीसों वाला माल है, हमारे पास दूसरा माल नहीं है जो शायद कईयों के कानों का चस्का पूरा करेगा। हमारे पास वो नहीं, ये है, और ये है वो चीज जो तुम्हारे दिलों का जंग उतारेगी और तुम्हें पता चलेगा कि हकीकत क्या है। मेरे भाई, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन अहब्बनी व मन अहब्ब अस्हाबी व अज़वाजी व अहल बैती फलम यतअन फी अहदिम मिनहुम व खरज मिन दुनिया अला महब्बतिहिम कान मअय फिल जन्नत यौमल क़ियामत दरजती। अब ये हदीस मुस्तफ़ा है, अब इसका तर्जुमा सुन लीजिए। और ये पैगाम भी है, तर्जुमा भी है, नसीहत भी है, इख्तिताम भी है। और वो क्या है सुनो। मेरे हबीब पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसने मुझसे मोहब्बत फरमाई,
چیزیں تو نے خود گنی ہے، جس نے مجھ سے محبت فرمائی، دوسری بات فرمایا جس نے میرے صحابہ سے محبت فرمائی، تیسری بات جس نے میری اہل بیت سے محبت فرمائی، چوتھی بات جس نے میری بیویوں سے محبت فرمائی، پانچویں بات فرمایا ان کے خلاف کبھی نہ بولا۔ یہ بھی ضروری ہے، پیار بھی سب کا ہو اور کسی کے خلاف زبان بھی نہ کھولے۔ پھر کیا ہوگا؟ فرمایا جب یہ بندہ مرے گا جہاں ہم ہوں گے وہاں پیار کرنے والا بندہ بھی ہوگا۔ میں ایک منٹ آپ بعد میں نعرہ لگانا، میں آپ کے جذبات پہ پانی نہیں ڈالتا لیکن بعد میں ضرور لگائیے گا۔ میں نے نا ایک جگہ پیر صاحب کی بلا حضور میں نے حاضری پیش کی تو ایک بندہ میں کہنے لگا سمر صاحب گل تسی بڑی پیاری سنائیے، یہ نال تے سارے تفرقے مک جاندے نے، لڑائیاں مک جاندیاں نے، اہل سنت دا حسن نظر آوندا ہے بھی نبی پاک دی حدیث دے وچ سب نال پیار کرنا ہے تے کرنا چاہیے یار، اس تو سونا تے پیغام ہی کوئی نہیں۔ ہاں سبحان اللہ۔ کہندا یار ایک گل نہیں مینوں سمجھ آئی۔ میں کہا کیڑی؟ وہ کہندا تسی آکھیا بھی جیڑا انہاں نال پیار کرے گا جنت دے وچ اسی درجہ 30 دا لفظ ہے اسی درجے چ ہونا ہے جتھے ہونا نہیں ہونا ہے، تے آپاں کوئی ہونا ورگے ہاں؟ میں کہا نہیں۔ تے کہندا پھر آپاں اوتھے کیدا ہونا؟ میں کہا ہونا۔ آخری بات ہے، بات ختم کرنے لگا ہوں، اللہ کر کے سمجھ آ جائے۔ وہ مرشد مینوں کہنے لگا بھی دسو بھائی کیدا ہونا؟ میں کہا یار مینوں یہ دس بادشاہ بناوے اپنا محل تے او محل دے اندر ہی رہندا ہے؟ کہندا آہو۔ میں کہا بیوی بچے؟ کہندا آہو۔ تے میں کہا کو نوکر چاکر؟ کچھ نہیں سی فرمایا آپ حضرات نے۔ کہندا آہو انہاں بھی اوتھے ہی رہنا ہے۔ تے میں کہا انہاں ورگے نے؟ کہندا نہیں۔ تے میں کہا کداں رہن گے؟ کہندا خادم بن کے۔ میں کہا آہی لفظ ہے، اس گل تے چس لئی تیرے آج ساری حیاتی۔ میں کہا اسی بھی جدو جنت چ جانا ہے نا تے حسین بن کے انہاں دے نال نہیں جانا، خادم حسین بن کے جانا۔